बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि तुर्की और शाम का रोमांस खत्म हो गया है। जी हाँ नाज़रीन, वो तुर्की जो बड़े ज़ोम के साथ, बड़े मान के साथ लेकर आया था अहमद शुरा को, जो कि इस वक्त प्रेसिडेंट है, और साबिक अल जुलानी जो कि दाइश और उसके बाद अलकायदा के साथ उनका ताल्लुक था, और अब जो है वो बाकायदा तौर पे वो बन चुके हैं शाम के सदर। शाम का सदर बनने के बाद उन्होंने जो पहला दौरा किया वो किया सऊदी अरब का, और यहीं पे शुरू हो गया फड्डा। ये क्या फड्डा पड़ा है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। वो ये है कि अमरीकी जो वज़ीर ख़ारजा है, उसने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को एक बहुत बड़े खतरे से आगाह कर दिया है। उसकी तमाम तर डिटेल, जबकि शुमाली कोरिया और ईरान ने मिलकर अमेरिका को बड़ा सरप्राइज दे दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबो गरीब बनी हुई है। आप अंदाज़ा लगाइए कि तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान जो हैं, उन्होंने पूरा जोर लगाया किस तरह से ये तहरीरुल शाम जो है उसको इक़्तिदार में लाने के लिए उन्होंने इनको सपोर्ट किया। पहले अंदर से बुनियादें खोखली की गई, यानी जो शामी हुकूमत है बशारुल असद की, उसकी बुनियादों को खोखला किया गया। उसके अहम तरीन जनरल्स जो हैं, उसकी मिलिट्री है, उसे अपने साथ में लाया, और उसके बाद तहरीरुल शाम जो कि एक सूबे तक, एक खास जो शहर है वहां तक महदूद थी, उसने आनन फानन आंधी और तूफान की तरह आगे बढ़ना शुरू किया, और फिर इलाके पे इलाके जो हैं वो कब्जे में लेते चले गए। और पता ये चला कि 7 दिन के कलील टाइम के अंदर अंदर शाम जो है वो तहरीरुल शाम ने फतह कर लिया। उसके बाद नाज़रीन, आपने देखा कि अल-जुलानी जो है उसके हवाले से पूरी दुनिया को पता है कि वो उनका जो ताल्लुक है वो गुज़िश्ता जो है वो दाइश से और उसके बाद अल-कायदा से रहे, उनके कमांडर है। अब जो है वो अहमद शुरा बाकायदा तौर पर शाम के प्रेसिडेंट बने, और पाकिस्तान ने भी बाकायदा तौर पर उनकी हुकूमत को तस्लीम कर लिया है। अब इसके बाद नाज़रीन, आपको पता है कि तुर्की जो है उसने कहा था कि ये जो अदले बै और ये दीगर अहम तरीन सूबे हैं, ये तुर्की के हो सकते हैं। ये नहीं, उन्होंने हिस्से बखरे कर लिए कि ये अब हमारा कंट्रोल इनके ऊपर होगा। नाज़रीन, याद रखिएगा कि तुर्की और सऊदी अरब जो है, ये दोनों आपस में चे जाके आपस में ताल्लुकात रखें, लेकिन दोनों आपस में राइवल हैं, क्योंकि सऊदी अरब ये समझता है कि तुर्की जो कि खिलाफत उस्मानिया का अहिया करने के चक्कर में और दोबारा से जो मुकद्दस सरजमीन हजाज है उसको कब्जे में लेने की कोशिश कर सकता है। और इसके बाद नाज़रीन, हुआ यह है कि तुर्की अहमद शुरा को ले आया, पाकिस्तान को भी समहाउ आप यूँ कह लीजिए कि सऊदी अरब समेत ये तमाम के तमाम ममालिक है, कतर है, सऊदी अरब है, यूएई है, उसके बाद अरब, ये जो दीगर ममालिक हैं वो, तुर्की, इन्होंने सब ने मिलकर पाकिस्तान को भी, चूंकि पाकिस्तान के इनके साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, तो उन्होंने भी पाकिस्तान से कहा कि पाकिस्तान को इसे तस्लीम करना चाहिए और उनके साथ ताल्लुकात पाकिस्तान के होने चाहिए। पाकिस्तान ने भी बाकायदा तौर पे ऐलान कर दिया। अब नाज़रीन, हुआ ये है कि अहमद शुरा जो है उसने पहले तो गैर मुल्की दौरा पहला जो किया वो सऊदी अरब का। हालांकि जो तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान है, उन्होंने भी अहमद शुरा को तुर्की का दौरा करने की दावत दी थी, लेकिन पहला जो उसने इंतखाब किया वो किया उन्होंने इसका सऊदी अरब का। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि तुर्की जो है वो ये समझ रहा था कि आखिर अहमद शुरा ने ये पहला जो दौरा है वो सऊदी अरब का क्यों किया, क्योंकि ज़्यादा एहसानमंद तो उन्हें तुर्की का होना चाहिए, क्योंकि तुर्की ने उनको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया, बल्कि आप यूँ कह लीजिए कि मैदान जंग में तुर्की उतरा है। अगर जवाबी वार होता और मामलात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाते और ईरान जो है वो डट जाता यहाँ पे निकलने की बजाय, तो फिर डेफिनेटली तुर्की नज़दीक था, तुर्की को ज़्यादा नुकसान होना था। लेकिन नाज़रीन, जो अहमद शुरा है उन्होंने तुर्की की बजाय सऊदी अरब का इंतखाब किया दौरा करने के लिए। वहाँ पे मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हुई, उम्रा अदा किया, वापस आए। लेकिन अब जो है वो तुर्की की जानिब से गुस्से का इजहार किया गया है कि हमने तुम्हारे ऊपर एहसानात किए हैं,
ہم نے تمہاری خاطر ایک بہت بڑی جنگ کو اپنے سینے پہ روکا ہے، لیکن تم نے پہلا انتخاب اس کا کیا۔ اب دونوں کے درمیان تلخیاں اور کشیدگی پیدا ہوئی ہے۔ ناظرین، اعظم احمد الشرع نے ایک تو واضح طور پہ پیغام دے دیا ہے کہ جو ترکی ہے اس کا بہت زیادہ اثر و رسوخ یہاں پہ نہیں ہوگا بلکہ سعودی عرب کا ہوگا۔ سعودی عرب آپ کو پتا ہے کہ ایک بڑا انویسٹر ہے، اور ابھی اس نے ریسنٹلی جو امریکہ سے کہا ہے کہ ہم وہاں پہ 600 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرنے جا رہے ہیں، تو اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ اور سعودی عرب کے درمیان تعلقات جو ہے مزید زیادہ گہرے ہونے کے چانسز بھی ہیں۔ تو ایسی صورتحال کے اندر احمد الشرع جو ہے وہ ڈیفینیٹلی چوز کرتا سعودی عرب کو۔ اب انہوں نے کہا جی کہ میں ترکی کا بھی دورہ کروں گا۔ ترکی کا دورہ تو ہوگا لازم، لیکن ترکی کے یہ سعودی عرب کا پہلا دورہ کرنے کی وجہ سے ان کے درمیان ایک وہ میسج جیسے ہوتا ہے وہ تو دے دیا گیا کہ ترکی جو ہے وہ اب یہاں پہ بہت زیادہ نہیں، یہاں پہ سعودی عرب کا زیادہ اثر و رسوخ ہوگا۔ تو یہ ناظرین معاملات چل رہے ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ یہ جو ناظرین ان کے مارکو روبیو ہیں، ان کے جو سیکرٹری اسٹیٹ امریکہ کے، انہوں نے کل ایک سٹیٹمنٹ دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگلے 4 سال کے بعد دنیا جو ہے وہ بڑی ڈیجیٹل کرنسی اور دیگر کرنسیوں کے اوپر منتقل ہو جائے گی۔ یہ ڈائریکٹلی میسج ڈونلڈ ٹرمپ کو دیا گیا ہے۔ ناظرین، اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ آپ کو بتا ہے پوری دنیا کے اوپر یوں تلوار لٹکا کے، جب انہوں نے کیک کاٹا نا تو تلوار انہوں نے پکڑی ہوئی تھی اور میسج دیا تھا جی ہماری تلواریں تیز ہونی چاہیے، تو وہ تلواریں تیز کر کے انہوں نے مارنی تو شروع کی ہیں۔ ابتدائی طور پہ انہوں نے چائنا کے خلاف اقدام اٹھایا، چائنا نے کل اس کا منہ توڑ جواب دیا۔ چائنا نے 10 سے 15% جو ٹیرف ہے وہ عائد کر دیا امریکی پروڈکٹس کے اوپر۔ اس کے بعد 25% کیا تھا کینیڈا اور میکسیکو کے اوپر۔ اس کے بعد رابطہ ان کا ہوا ہے 1 مہینے کے لیے ٹیرف جو ہے اس کو معطل کیا گیا ہے، لیکن چائنا نے اس کا جواب دے دیا۔ دیگر ممالک کی جانب سے بھی ڈیفینیٹلی جواب دیا جائے گا۔ اب مارکو روبیو نے کیا کیا ہے، اس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو میسج دیا ہے کہ اگلے جو انہوں نے سروے کیا ابھی ریسنٹلی ساری چیزیں سچویشن دیکھی ہے، اس نے کہا جی اگلے 4 سال کے اندر دنیا دیگر کرنسیز کے اوپر منتقل ہو جائے گی، ڈیجیٹل کرنسیاں ہوں گی، اور امریکہ کی معاشی پابندیوں کا دنیا کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ یعنی ابھی جو اثر ہو رہا ہے اس کے خلاف ہوگا، مطلب بغاوت پیدا ہوگی، اور دیگر ممالک کی جو ڈیجیٹل کرنسیز ہے اس کی جانب، جیسے برکس ممالک ہیں، تو برکس ممالک امریکہ کی بجائے آپس میں ٹریڈ کرنا شروع کر دیں گے، لیکن وہ امریکی تسلط سے نکل جائیں گے۔ اب امریکہ کی اس جو سیکرٹری خارجہ کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ ہے، اس کا مطلب یہ لیا جا سکتا ہے کہ امریکہ جو ہے جو کر سکتا ہے ان 4 سالوں میں کرے۔ اس کے بعد امریکہ کی اجارہ داری مکمل طور پہ معاشی پابندیاں لگانے کی جو دھمکیاں دی جاتی ہیں وہ دنیا مکمل طور پہ اس سے شفٹ ہو جائے گی۔ تو یہ ایک خطرے کی گھنٹی امریکہ کے لیے ضرور ہے۔ اس کے بعد ناظرین اگلی جو خبر ہے وہ ہے شمالی کوریا اور ایران کے حوالے سے۔ ناظرین، آپ کو پتا ہے کہ ایران بڑے جدید ترین ہتھیار جو ہے اپنے ڈیولپ کر رہا ہے۔ ابھی ریسنٹلی جو ان کی میٹنگ ہوئی ہے، جو اسرائیل اور اس کے پرائم منسٹر یعنی نیتن یاہو کی اور ٹرمپ کی میٹنگ ہوئی ہے، اس میٹنگ کے اندر جو ہے جو اہم ترین چیزیں ہوئی ہیں، ایران نے کہا جی کہ اس میں ڈسکشن یہ ہوئی ہے کہ ایران کی جوہری تنصیبات کے اوپر حملہ کیا جائے، تو ایران نے اس کے ساتھ ہی اپنے نئے ایئر ڈیفنس سسٹم کا تجربہ کیا، اور اس کے ساتھ ہی جو امریکن جو نیوز ایجنسیز ہیں اور انٹیلیجنس ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ شمالی کوریا کے تعاون سے ایران جو ہے اس نے 3000 کلومیٹر دور تک مار کرنے والا جو نیوکلیئر ویپن ہے وہ بھی تیار کرنے کی جو ہے وہ بالکل قریب پہنچ چکے ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ ایران اپنے ہتھیاروں کو مکمل طور پہ تیار رکھے ہوئے ہے، اور بڑا سرپرائز یہ ہے، یعنی 3000 کلومیٹر دور تک مار کرنے والا ناظرین نیوکلیئر ویپن، نیوکلیئر میزائل جو ہے وہ ڈیفینیٹلی بہت خوفناک ہو سکتا ہے ان تمام ممالک کے لیے۔ اور دوسرا ناظرین، ایران نے اپنے جوہری پروگرام کو بتدریج جاری رکھا ہوا ہے، یعنی جب تک ڈونلڈ ٹرمپ شاید کوئی فیصلہ کریں جوہری معاہدے کے حوالے سے، تب تک ایران جو ہے وہ اس کے کولڈ ٹیسٹ اپنے ایٹمی ہتھیاروں کے کر چکا ہوگا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔